बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज से 400 साल कबल किसी जापानी रईस का कीमती मर्तबान टूट गया। इतने मर्तबान की कृचियाँ उठाकर बाहर फेंक दी। वहाँ से कोई बूढ़ बख्शू गुजर रहा था। इसने कृचियाँ देखी, मुस्कराया, कृचियाँ उठाकर अपने थैले में डाली, रुखसत हो गया। बख्शू की कलाई में सोने का एक कड़ा था। ये इसकी वहाद मता थी। वो दूसरे गांव में पहुंचा, सुनार के पास गया, इसकी वर्कशॉप में मुफ्त काम की पेशकश कर दी। सुनार ने इसे रहाइश और मुफ्त खाने के बस अपने पास रख लिया। बख्शू ने इससे दरख्वास्त की कि मैं सारा दिन तुम्हारे पास मुफ्त काम करूंगा, लेकिन शाम के वक्त अपने सोने का कड़ा पिघलाकर अपने मर्तबान की मरम्मत करूंगा। सुनार को क्या तराज हो सकता था। चुनांचे ये दोनों का सौदा हो गया। बख्शू अब सारा दिन सुनार का काम करता था और शाम के वक्त जब दुकान बंद हो जाती थी तो अपना कड़ा पिघलाकर सोना नरम करता था और सोने की तार से मर्तबान की कृचियाँ जोड़ता रहता था। बख्शू ने महीना भर की मेहनत से टूटा हुआ मर्तबान जोड़ा, लेकिन मर्तबान मुकम्मल हो गया तो इसने इसे साफ़ करके दुकान के शोकेस में रख दिया। मर्तबान सोने की चमक की वजह से दूर से दिखाई देता था और देखने वाले बेख्तियार इसकी तरफ खींचे चले जाते थे। यूँ वो मर्तबान चंद दिनों में पूरे इलाके में मशहूर हो गया। लोग इसकी मुंह मांगी कीमत देने के लिए तैयार हो गए, मगर बख्शू ने इसे बेचने से इनकार कर दिया। इसका कहना था ये मर्तबान किसी और की अमानत है। मर्तबान की तारीफ फैलते फैलते इस जापानी रईस तक भी जा पहुंची, जो दरअसल इस मर्तबान का मालिक था। वो भी इस दुकान पर पहुंच गया। इसने भी मर्तबान देखा, मगर वो इसे पहचान ना सका और इसने मुंह मांगी कीमत देकर मर्तबान खरीदने का ऐलान कर दिया। बख्शू ने नीलामी का बंदोबस्त कर दिया। बोली शुरू हुई। रईस बोली बढ़ाता रहा, यहाँ तक कि इलाके के तमाम रईस हार गए और वो रईस जीत गया। रईस ने जब फ़ख्र के साथ मर्तबान उठा लिया तो बख्शू आगे बढ़ा और मर्तबान इसे देकर बोला, हुजूर ये मर्तबान दरअसल है ही आपका और मैं आपकी चीज़ की कीमत आपसे कैसे वसूल कर सकता हूँ। आप अपना मर्तबान लें, मेरे लिए बस दुआ कर दें। रईस ने हैरत से पूछा, क्या मतलब। बख्शू ने जवाब दिया, मैं फ़लाँ तारीख को आपके घर के सामने से गुजर रहा था। आपका ये मर्तबान टूट गया था और आपने इसकी कृचियाँ उठाकर बाहर फेंक दी थी। मैं कृचियाँ उठाकर यहाँ ले आया और अपना कड़ा पिघलाकर इसे जोड़ दिया और जड़े हुए टुकड़ों ने इसे पीस ऑफ आर्ट बना दिया। रईस हैरान रह गया। बख्शू ने बताया, टुकड़े अशिया के हों या इंसानों के, ये जब जुड़ते हैं तो ये चीज़ों इंसानों को अनमोल बना देते हैं, ये इन्हें पीस ऑफ आर्ट बना देते हैं। चनांचा मेरा मशवरा है, आप चीज़ें या इंसान जब भी टूट जाएँ तो आप खुद को बेकार ना समझें, अपनी कृचियाँ कचरा घर में ना गिरने दें। आप किसी जगह बैठें और अपने आप को हौसला, हिम्मत और बर्दाश्त के सोने से जोड़ना शुरू कर दें। आप ना सिर्फ दोबारा मुकम्मल हो जाएंगे बल्कि पहले से ज़्यादा 1000 गुना कीमती हो जाएंगे और पीस ऑफ आर्ट भी बन जाएंगे। वो दिन से आज का दिन जापान में लोग टूटे हुए बर्तनों को सोने से जोड़कर पीस ऑफ आर्ट बना रहे हैं। ये लोग अपनी ज़बान में पिन को किनसोगी कहते हैं। जापान में किनसोगी के अमल से गुजरने के बाद आम से प्याले, प्लेटें, मग, गड़े $1 मिलियन का आर्ट पीस बन जाते हैं और म्यूज़ियम में रखे जाते हैं या फिर लोग इन्हें अपने घर में सजाते हैं। ये फ़न सिर्फ अशिया की रिपेयरिंग के लिए इस्तेमाल नहीं होता बल्कि इसके ज़रिए टूटे फूटे तबाहाल इंसानों को भी जोड़कर रगड़कर नया महंगा बनाया जाता है। जापानी कौम खुद भी किनसोगी का जीता जागता शाहकार है। दुनिया में आज तक एटम बम सिर्फ 2 बार इस्तेमाल हुआ और ये दोनों मरतबा जापान पर गिराया गया। 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा पर पहला, 9 अगस्त नागासाकी पर दूसरा एटम बम गिराया और इन 2 बमों ने पूरी जापानी कौम को मर्तबान की तरह किरची कर दिया। लेकिन आप किनसोगी का कमाल देखिए, जापानी कौम ने ना सिर्फ अपने तमाम किरचियाँ जमा करके ख़ुद को दोबारा बना लिया बल्कि ये अपने असल से ज़्यादा कीमती भी हो गए। जापान की आज भी 20 बड़ी कंपनियां, ख्वाह ये टोयोटा हो, मित्सुबिशी हो, होंडा हो, टोची हो, निप्पॉन टेलीग्राफ और टेलीफोन हो, मत्सुई हो, जापान हो, पोस्ट होल्डिंग हो, हिटाची हो, सोनी हो, अनिउस होल्डिंग हो, एवन हो, मारुति हो, पैनासोनिक हो या ये दूसरे जंगी अजीम से कबल दफाई आलात और बम तोपें बनाती थी। इन कंपनियों ने जंग के बाद अपना कारोबार तब्दील किया और ये चंद बरसों में दुनिया की बड़ी तजारती और सनती कंपनियां बन गई। जंग अजीम दोम से कबल जापान की फ़ौज दुनिया की ताकतवर खौफनाक फ़ौज थी, पर स्पाई से इनके सिलेबस में शामिल ही नहीं थी। ये अगर जंग में हार जाते थे तो ये खुदकुशी कर लेते थे, मगर शिकस्त के दाग के साथ घर वापस नहीं आते थे। दुनिया में दूसरा खुदकुश स्क्वाड भी जापानियों ने तैयार किया था।
یہ لوگ کامی کاجی کہلاتے تھے، یہ پائلٹس تھے، یہ ہیروشیما سے جہاز اڑاتے، فضا میں پٹرول کے آخری قطرے اور آخری گولی تک لڑتے تھے اور اس کے بعد اپنا جہاز دشمن پر گرا دیتے تھے اور یوں محمود و ایاز دونوں انجہانی ہو جاتے تھے۔ کامی کاجی بڑے جذبے کے ساتھ تیار ہوتے تھے، لوگ اپنے نام لکھواتے تھے اور اپنی سلیکشن کے لیے باقاعدہ منتیں مانگتے تھے، اور آخر میں جب یہ اپنے مشن پر روانہ ہوتے تو ان کا خاندان، دوست احباب شاہی ہرکارے سلیوٹ کر کے ساتھ انہیں رخصت کرتے تھے اور یہ اس کے بعد کبھی بھی واپس نہیں آتے تھے۔ 7 دسمبر 1941 کو جاپانی کامی کاجیوں نے امریکی بندرگاہ پرل ہاربر پر حملہ کر کے امریکی نیوی کو لوہے کے چنے چبوا دیے تھے اور یوں امریکہ بھی جنگ عظیم دوم میں کودنے پر مجبور ہو گیا۔ میں بچپن میں جب جاپانی حملے کے بارے میں پڑھتا تھا تو سوچتا تھا جاپان کہاں اور امریکہ کہاں، جاپانی پھر امریکہ کیسے پہنچ گئے۔ ذرا سا بڑا ہوا اور نقشے پر پڑھنا شروع کیے تو پتہ چلا جاپان امریکی ریاست ہوائی سے زیادہ دور نہیں ہے۔ جاپانی جہاز پیسفک اوشن سے ہوتے ہوئے امریکی ٹھکانوں پر حملہ کر کے واپس آ جاتے تھے اور جاپان یہ کرتا رہا۔ جاپانی فوج نے تھائی لینڈ، فلپائن اور انڈیا میں برطانیہ اور امریکہ دونوں کی ناک زمین میں رگڑ دی تھی، اور اگر امریکہ اس پر ایٹم بم نہ گراتا تو یہ بھارت سے برطانیہ کا پرچم تقریباً اتار چکے تھے۔ یہ فلپائن تھائی لینڈ پر قبضہ بھی کر چکے تھے، جاپانی برما اور بھارتی ریاست ناگالینڈ پر قابض ہو چکے تھے، اور یہ سلسلہ اگر چلتا رہتا تو بھارت کے بعد ایران، ترکی، پھر مشرقی یورپ دور نہیں تھا، ہٹلر روس تک پہنچ چکا تھا، اور اگر جاپان بھارت کے راستے میں سینٹرل ایشیا پر مشرقی یورپ آ جاتا تو 80% دنیا جرمنوں اور جاپانیوں کے قبضے میں ہوتی اور آج دنیا کا نقشہ یکسر مختلف ہوتا۔ بہرحال یہ 6 اور 9 اگست 1945 کے دن طلوع ہوئے امریکہ نے جاپان پر 2 ایٹم بم گرائے اور تاریخ کا دہارا بدل دیا۔ جرمنی اور جاپان مفتوحہ ہو گئے اور برطانیہ اور امریکہ فاتح بن گئے۔ جاپان کے پاس شکست کے بعد 2 آپشن تھے، یہ لوگ باقی زندگی اپنے زخم چاٹ کر ماضی کی فتوحات کے ترانے گا کر زندگی گزار دیتے یا پھر کنسوگی کی عمل سے گزر کر اپنی کرچیاں سمیٹتے اور خود کو پہلے سے زیادہ قیمتی بنا لیتے۔ جاپانیوں نے دوسرے آپشن کو پسند کیا اور یہ کنسوگی کے عمل سے گزرنے لگے۔ یہ لوگ دفاع سے نکل کر معاشی قوم بننے لگے۔ انہوں نے فیکٹریوں، منڈیوں اور کھیتوں کو اپنی جنگی میدان بنا لی اور کمال کر دیا۔ جاپان سالانہ $900 بلین کی مصنوعات ایکسپورٹ کرتا ہے اور یہ اشیاء پوری دنیا میں بکتی ہیں۔ یہ ملک چاروں طرف سے دشمنوں میں گھرا ہوا ہے۔ چین، روس، کوریا، بھارت اور امریکہ کے ساتھ اس کی لڑائی ہے۔ چین کے ساتھ اس کا متعدد علاقوں پر تنازع چل رہا ہے۔ روس کے ساتھ 125 سال سے خالین کے جزائر کی وجہ سے اختلاف ہے۔ کوریا کے لوگ جاپان کو غاصب سمجھتے ہیں۔ جاپان نے دوسرے جنگ عظیم کے دوران بھارت کی ریاست ناگالینڈ کو تباہ کر دیا تھا اور امریکہ نے جاپان پر 2 ایٹم بم گرائے تھے۔ چنانچہ ہر طرف سے دشمنوں میں گرا، لیکن اس کے باوجود یہ اپنی تمام دشمنوں کے ساتھ کھربوں ڈالر کی تجارت کر رہا ہے۔ جاپانی گاڑیاں، کمپیوٹر، ہیوی مشینری، ادویات پوری دنیا میں جاتی ہیں اور یہ اپنے دشمنوں سے بھی کھل کر خام تیل مال منگواتا ہے۔ جاپان نے آجی اور سادگی کو اپنا آرٹ بنا لیا۔ یہ لوگ جھک کر ملتے اور دوسروں کے سامنے بچ جاتے ہیں، ہاتھ ملانا بے ادبی سمجھتے ہیں۔ چنانچہ یہ بادشاہ ہو، وزیر اعظم ہو یا ہونڈا یا کرولا کمپنی کا مالک، وہ سینہ اور گردن جھکا کر آپ سے ملے گا۔ پوری قوم کام کی عادی ہے، لوگ 1 منٹ لیٹ نہیں ہوتے۔ پوری زندگی ایک کمپنی پر، ایک فیکٹری میں گزار دیں گے اور کبھی معاوضے میں اضافے کا مطالبہ نہیں کریں گے۔ 2 یا حد 3 مرلے کے گھر میں رہیں گے، زندگی میں آخری سانس تک کام کریں گے۔ اگر خدا نخواستہ کسی سال 3-4 اضافی چھٹیاں ہو جائیں تو یہ دھاڑیں مار مار کر روتے ہیں۔ آج سے 3 سال قبل ملک میں 9 چھٹیاں آ گئی تھیں اور یہ لوگ ریلوے اسٹیشنوں، پارکوں اور گھروں کے دروازوں پر کھڑے ہو کر رونے لگے تھے۔ ان کا کہنا تھا ہم 9 دن میں کیا کریں گے۔ لوگ پوری دنیا میں چھٹیوں کے احتجاج کرتے ہیں، لیکن جاپان میں چھٹیوں کے خلاف اوقات کار میں کمی پر احتجاج ہوتا ہے۔ حکومت اگر قومی تعطیل کر دے یا کمپنی کے مالکان اوقات کار تبدیل کر دے تو یہ سراپا احتجاج بن جاتے ہیں۔ یہ مردہ آباد کے نعرے لگانا شروع کر دیتے ہیں۔